Karachi, city of light, and the largest populated city in Pakistan. If I say there are many places in Karachi which are haunted, would you believe me? One thing is for sure, haunted places exist everywhere in the world. There are places in Karachi too, and they are believed to be haunted for many years. And I'm gonna tell you the 5 most haunted places in Karachi where you shouldn't go. Mohata Palace. मोहाटा पैलेस 1927 में एक राजस्थानी बिजनेसमैन मोहाटा ने एज अ समर होम के तौर पे ये घर कराची में बनाया। एक बहुत बड़ा पैलेस है जो कि अब आर्ट म्यूज़ियम है। यहाँ पे कोई ख़ास कोई ऐसा वाक़या नहीं आया, लेकिन जो कहानियाँ गर्दिश कर रही हैं वो भी पुरस्कार हैं। यहाँ पे मौजूद गार्ड्स का कहना है कि हर रोज़ाना सुबह इस पैलेस के अंदर पार्टीज़ की आवाज़ आती है, जबकि ये पैलेस बिल्कुल खाली है और एक जस्ट म्यूज़ियम है। और पार्टीज़ में डांसिंग फ्लोर्स के ऊपर लोग नाचते दिखाई देते हैं खिड़कियों के बाहर से, उनके साए। इमेजिन करें कि आप बाहर खड़े हैं एक खाली पैलेस के और अंदर लोगों का शोर शराबा शुरू है और आपके कान फट रहे हैं, तो कितना स्केरी मोमेंट होगा ये। और जब इन्वेस्टिगेशन होती है, कमरों में जाके तलाशी ली जाती है, तो वहाँ कुछ भी नहीं मिलता। कारसाज रोड की दुल्हन। कहा जाता है कि 1970 की दिहाई में एक नौजवान कपल अपनी शादी की रात को घर जा रहा था कि घर के रास्ते में डेलमिया रोड और गुलशन जौहर के दरमियान कारसाज रोड पड़ता था। नौजवान कपल बहुत टायर्ड था, थका हुआ था। ड्राइविंग सीट पर नौजवान गलती से सो गया, उसकी आंख लग गई और जिसकी वजह से एक भयानक एक्सीडेंट हुआ और इस एक्सीडेंट के नतीजे में दोनों की मौत हो गई। लेकिन कहानी उसके बाद शुरू होती है। उस दिन के बाद से लेकर अब तक अक्सर और बेशतर रात के वक़्त उस सड़क के ऊपर रात को लोगों को एक औरत सुर्ख कपड़े में दुल्हन के जोड़े में नज़र आती है और वो लोगों को स्टॉप कराती है, इशारा करती है गाड़ी रोकने का। लेकिन जिसने गाड़ी रोक दी समझो वो मर गया। ये एक लेजेंडरी मिथ है या हकीकत है? बट देयर इज समथिंग रॉन्ग। कहा जाता है कि वो मिस्टीरियसली तौर पे सड़क के बीच में आ जाती है और मे बी वो अपने ज़ख्मी हस्बैंड, जो कि उस वक़्त ज़ख्मों की ताब ला के मर गया, उसको बचाने के लिए आज भी वो लोगों को रोकती फिर रही है। Scary when you're going out at night और आपको ऐसी ही कोई चीज़ सामने नजर आए, आपके पास बोल्स होने चाहिए इस चीज़ को बर्दाश्त करने के लिए। चौखंडी ग्रेवयार्ड, कराची नेशनल हाईवे पे वाक़या ये एक एशियन कब्रिस्तान। कहा जाता है कि ये 600 साल से ज़्यादा का पुराना कब्रिस्तान है और इसी वजह से ये मोस्ट हॉन्टेड और स्केरियस्ट कब्रिस्तान है। यहाँ पे लोगों ने बहुत पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ विटनेस की हैं। दिन को एक खूबसूरत कब्रिस्तान जहाँ पे लोग आते हैं, देखते हैं, सनसेट के बाद यहाँ ही खामोशी छा जाती है। कोई जुर्रत नहीं करता मगरिब के बाद इस कब्रिस्तान में आने की। दोस्तों, इसकी बहुत बड़ी वजह ये भी है कि यहाँ पे लोग ब्लैक मैजिक भी करते हैं। सही सुना आपने, ब्लैक मैजिक की वजह से भी यहाँ पे बहुत असरात हैं।
وہ بکرے کا سر یا کوئی بھی ڈیڈ برڈ اور اینیمل لے کر اس کے اوپر بلیک میجک کرتے ہیں. لوگوں کو جو اس کے قریب کے رہائشی ہیں ان کو وہاں سے رات کو اکثر بین کرنے کی رونے کی آوازیں آتی ہیں. تو don't you dare ever enter in that graveyard after sunset. شیری سنیما کراچی جو کہ نارتھ آف کراچی میں موجود ایک بلڈنگ ہے، اس کو پبلک کے لیے بند ہوئے 1.5-2 سال کا عرصہ ہو چکا ہے. لوگوں نے اور وہاں پہ موجود سٹاف نے بہت انیوژل تھنگز دیکھی ہیں، بہت پیرانارمل ایکٹیویٹیز دیکھی ہیں اس سنیما کے اندر. ایک حیرت کی بات ہے کہ یہ سنیما بھوتوں کی، جنوں کی امانگاہ ہے، ان کا گھر ہے، ان کا ٹھکانہ ہے. وہاں پہ موجود سٹاف کا کہنا یہ تھا کہ اس سنیما میں لوگ جو کہ دکھائی نہیں دیتے وہ آ کے سامنے والی سیٹوں پہ بیٹھتے ہیں اور مووی دیکھتے ہیں. آٹومیٹلی مووی چل پڑتی ہے پروجیکٹر سے، اور اس کے ساتھ ساتھ بیک بینچز پہ جو لوگ جو کہ کوئی موجود نہیں ہوتا، وہاں سے بھی وسپرنگ کی آواز آ رہی ہوتی ہے، سرگوشیوں کی آواز آ رہی ہوتی ہے. دوستوں، امیجن کرو آپ کسی سنیما میں موجود ہو، آپ کے علاوہ وہاں کوئی نہ ہو، آپ فلم دیکھ رہے ہو اور آل آف سڈن وہاں پہ کہکوں کی، سرگوشیوں کی آواز آ رہی ہے، اور ساتھ ساتھ وہاں سنیما کے سامنے واٹر ڈرپ ہوتا ہے، جبکہ وہاں پہ کوئی واٹر پمپ نہیں ہے، کوئی واٹر پائپ نہیں ہے. اس پردے کے سامنے سے واٹر ڈرپ ہوتا ہے، پانی نیچے ٹپ ٹپ کر کے گرتا ہے، لیکن جب دیکھا جاتا تو وہاں پہ کوئی پانی کا نام و نشان نہیں ہوتا. اور سب سے سکیریسٹ تھنگ جو کہ وٹنس کی گئی ہے، لوگوں نے دیکھی ہے، فرنٹ سیٹ سے آگے لوگوں کے گانوں کی آواز آتی ہے جو کہ موجود نہیں ہوتے. ان کے سائے پردے سکرین پہ صاف صاف دکھائی دے رہے ہوتے ہیں. شیری سنیما، اگر آپ میں ہمت ہے یہ سب دیکھنے کی، you can visit cinema, experience some scary paranormal activities by yourself. What if you have balls to see? ہاکس بے کراچی کا ایک خوبصورت بیچ جو کہ ایک بہت بڑی ٹورسٹ اٹریکشن ہے. کہانیاں اس کے بارے میں بھی ہیں، لیکن یہ کہانیاں سمندر کے لیے نہیں بلکہ ان بنے ہوئے ہٹس کے اوپر ہے جو کہ اس کے کنارے پہ بنے ہوئے ہیں، جو کہ بے بان اور ویران ہیں، جہاں کوئی بھی نہیں رہتا اور نہ رہنا چاہتا ہے. اگر کوئی بے وقوف وہاں پہ رینٹ پہ وہ ہٹ لے بھی لیتا ہے تو اس کو اگلے دن کی صبح نصیب نہیں ہوتی. کہا جاتا ہے کہ وہ ایریا، اسپیسیفک ہٹس والا ایریا جنوں کا امان گاہ ہے. وہاں پہ جنات کی شادیاں ہوتی ہیں، اسپیشلی چاند رات پہ. جب چاند کی 14ویں ہو اس وقت جنات وہاں شادیاں کرتے ہیں. And they don't take kindly to uninvited guests. So beware before you rented this hut at Hawke's Bay.